अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर चैनल नोबल ज़ूलॉजी। कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है और मेरी दुआ भी है कि आप सब लोग खैरियत से रहें, खुशबाश रहें और अपनी लाइफ को अच्छे से एंजॉय भी करें। आज आपके लिए लाई हूँ द लव एरर खताई इश्क की न्यू एपिसोड, आई गेस नंबर 7। मैं एपिसोड इतनी सारी बनाती हूँ कि नंबर्स भूल जाती हूँ यार, कौन सी एपिसोड का कौन सा नंबर चलता है, ध्यान से निकल जाता है। एक दिन में 6 से 7 एपिसोड मैं वॉइस डब कर रही होती हूँ। तो आपने पिछली एपिसोड में देखा था कि जासिम ने अपना कॉल पूरा किया और जायशा को बचा लिया और उसे निकाह भी किया और अपने घर भी ले गया। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, रिव्यूज़ दीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। देखते हैं आज क्या होता है और आज के एपिसोड में क्या होता है। एपिसोड नॉवेल है द लव एरर, एपिसोड नंबर है 7। सिरकान सिकंदर पाशा जब कमरे से निकला था तो समाहिर उसे किचन में ही नजर आई थी, जो कुछ बनाने में मसरूफ थी। वो उसी के लाए ड्रेस में थी, चेहरा सपाट था। एक शर्मिंदा सी नज़र उस पर डालता वो अपने लिए जूस लेने लगा। समाहिर ने मुड़ के उसे देखा था। मैंने आपका नाश्ता बना दिया है, नरमी से कहती वो फिर से अपने काम में मसरूफ हो चुकी थी और सिरकान उसकी पुश्त देखने लगा। मुझे नहीं आइडिया आप अंडा कैसे खाते हैं, वो फिर से बोली थी। जितना सिरकान शर्मिंदा था वो इतनी ही नॉर्मल थी, जैसे सब खाते हैं। सिरकान ने जूस का गिलास साइड पे रखते कहा था। मेरा मतलब था कुछ लोग हाफ फ्राइड खाते हैं, कुछ लोग बॉइल्ड, कुछ लोग ऑमलेट। वो उसकी तरफ देखने से गुरेज कर रही थी। मैं हर तरह का खा लेता हूँ, उसकी आहिस्तगी से बताने पे समाहिर ने सर अस्पात में हिलाया था। मैं कल के लिए शर्मिंदा हूँ, आई एम सॉरी। वो जब नाश्ता टेबल पे लगा रही थी तब सिरकान ने उसकी तरफ देखते कहा था। समाहिर हल्का सा मुस्कुराई थी। इट्स ओके, मैंने बालकनी का दरवाज़ा बंद कर दिया है, अब ऐसी गलती नहीं होगी मुझसे। समाहिर नरमी से कहती चाय उंडेलने लगी कप्स में। वो सिरकान को देखने से कतरा रही थी, जिसे सिरकान भी नोट कर चुका था। वो अब खामोशी से नाश्ता कर रही थी, जबकि सिरकान नाश्ता करते एक एक नज़र उस पर डाल भी रहा था, जिसके चेहरे पे गहरी संजीदगी थी। मुझे अब इतने सख्त अल्फाज नहीं यूज़ करने चाहिए थे समाहिर, आई एम सॉरी। वो फिर से बोला था। इट्स ओके सिरकान, आप नाश्ता कीजिए प्लीज़, मुझे आदत है, उसने आहिस्तगी से कहा था। मेरी तरफ देख क्यों नहीं रही तुम? सिरकान ने अचानक कहा था। मैं नाश्ता कर रही हूँ इसलिए, नज़रें झुकाए वो बोली थी। समाहिर, उसने फिर से नाम लिया था उसका और वह मुस्कुरा के उसे देखने लगी। जी। सिरकान चौंका था, उसकी आंखें सुर्ख हो रही थी ज्यादा रोने की वजह से, आंखों के गिर्द जिल्द भी सूजी हुई थी। उसने खामोशी से लब भींच लिए थे। एकदम कुर्सी से वो उठ खड़ा हुआ था और बिना कुछ कहे वो अपार्टमेंट से निकलता चला गया कि इन आंखों का दुख उसे देखा नहीं जा रहा था। वो खामोशी से बंद दरवाजे को देखती रही जिसे आज सिरकान खुला छोड़ के गया था। तुम बेखबर ही रहे इस दिल की तमाम अजियतों से। नाश्ते की टेबल पे बैठी वो घूर के एक एक नज़र जासिम अली रज़ा पर डाल रही थी, जो मज़े से नज़र बचा के उसे आंख विंग करता। माशाल्लाह, मेरे जासिम की भी दुल्हन आ गई, मेरा घर मुकम्मल हो गया अब। निगहत अली रज़ा ने बेहद मोहब्बत से चश्मान को देखते कहा था। उनकी आंखें नम थीं। सरदार अली रज़ा भी अपनी बेगम को देख रहे थे। खुशी के मौके पे भी रोती हैं आप बेगम? आलिया भी मुस्कुरा रही थी। हमारा लाडला है जासिम, शादी के लिए मानता ही नहीं था ये। जैसे ही उसने तुमसे शादी की बात की तो हम खुशी से इसीलिए तुम्हारे घर उसी लम्हे तुम्हारे घर पहुंच गए। अजहान अली रज़ा भी मुस्कुरा रहा था। ओह तुम लोग ना रोया करो, मेरी भी आंखें भीग जाती हैं, जासिम सबको देखता बोल रहा था, जबकि चश्मान हैरत से उस शख्स को देख रही थी। वाकई वो बहुत खूबसूरत दिल का मालिक था, ये तो वो जान चुकी थी जब निगहत ने उसके सर पे हाथ फेरा था। चश्मान चौंक के उन्हें देखने लगी, जबकि वो अपने पास पड़ा मखमली डब्बा उठा के उसकी तरफ बढ़ाने लगी। ये खानदानी हार है जो मेरी बेटी के लिए है। चश्मान ने खुशगवार हैरत से जासिम को देखा, जो मुस्कुरा के उसे ही देख रहा था, और फिर निगहत की तरफ देखा। माँ जी, ये तुम मेरी बेटी हो, इस घर की बहू हो, मेरे जासिम की दुल्हन हो। इस घर की हर चीज़ पे तुम्हारा हक है। खुश रहो, सदा खुश रहो तुम दोनों।
निगत बेहद मोहब्बत से उसका हाथ थामे कह रही थी, जबकि उसकी आंखें भीग गई थी। उसने सबकी तरफ देखा था और फिर नजरें झुका गई थी। ये सब उससे बेहद प्यार करते थे। चले अब ना रो, जानती नहीं तू मुझे, मैं रोने लग गया तो कोई चुप नहीं करा सकेगा मुझे। जासिम ने धीमे लहजे में सरगोशी की थी, जबकि चश्मान उसे देखती अपने आंसू साफ करने लगी कि कुछ بعید नहीं था वो यहीं रो पड़ता। कमरे में आके उसने वो ज्वेलरी बॉक्स अपनी अलमारी में रखी थी, जब पीछे से जासिम ने उसे थामा था। वो बौखला के पीछे मुड़ी थी, चेहरे पे घबराहट थी। कितनी प्यारी लग रही तू आज, वो उसे नजर भर के देखता कह रहा था, जबकि चश्मान उसकी बोलती आंखों से नजरें चुरा के इधर उधर देखने लगी। ओ टेंशन ना ले, मैं तुझे मुश्किल में कभी नहीं डालूंगा, बस कभी कभी दिल आ जाता तुझ पे, प्यार आ जाता, वो बेहद मोहब्बत से कह रहा था, जबकि चश्मान खुद को उसके बाजुओं से अलग कर चुकी थी और बेड की शीट ठीक करने लगी। मैं माँ जी के पास जा रही हूँ, उसने घबराए अंदाज में कहा था। माँ जी को पता है कि तू नई नवेली दुल्हन है और उनके बेटे के साथ टाइम गुजार रही है, रोमांटिक टाइम, सो इधर ही बैठी रहे। वो उसे खींचता अपने करीब बिठाता बोला, जबकि वो बौखला के उसके सीने पे गिरी थी। उसके घने बालों की आबशार जासिम के चेहरे पे बिखरी तो वो मुस्कुरा के उसकी खुशबू अपनी सांसों में बसाने लगा। जासिम प्लीज। चश्मान उसके बेहद करीब थी तभी घबरा रही थी। उसके दिल की धड़कनों का शोर जैसे जासिम को अपने कानों में सुनाई दे रहा था। मैं तुझे बेहद चाहता हूँ चश्मान, तू मेरे दिल में बसती है, मेरी रूह में बसती है तू, तुझे तेरी मर्जी से अपनाऊंगा मेरी जान, वो कहता उसके लबों पे अपने लब रखता, उसकी खुशबू से अपनी सांसों को महका के गहरा सांस लेता पीछे हुआ था, जबकि चश्मान इतने में ही गहरी सांसें लेने लगी। लरसती पलकें झुकाए वो अपने दिल की धड़कनों पे कंट्रोल पाने की कोशिश करने लगी, जबकि जासिम जेरे लब मुस्कुराता उसके नुकरे रूप को देखता रहा कि चश्मान तो उसकी रूह में शामिल थी, हमेशा से दिल की धड़कन बन चुकी थी। वो जो शावर लेके अब मिरर के सामने खड़ी थी, अपने बाल ब्रश कर रही थी, साथ साथ वो मुस्कुराते लबों के साथ सिरकान की चीजों को भी छेड़छाड़ कर रही थी। कभी उसके परफ्यूम को हाथ लगाती तो कभी उसके क्लोन को छू के देखती। दरवाजे पे होती बेल ने उसे मुतवज्जा किया था। वो अपने गीले बालों में उंगलियां चलाती दरवाजे तक आई थी, लेकिन कैमरे में उसे कोई नजर नहीं आया था। तो कुछ सोचती उसने दरवाजा खोला था और अचानक से आलियान आफंदी उसके सामने मुस्कुराता खड़ा हुआ था। सरप्राइज! उसके पीछे उसके आदमी थे, जो पत्तीसी निकाले उसे ही देख रहे थे। समाहिर पहले हैरत से उन्हें देखने लगी और फिर जल्दी से दरवाजा बंद करने लगी। जब आलियान आफंदी ने दरवाजे के बीच अपने भारी बूट रखे थे, समाहिर अपने जोर लगाने लगी और दरवाजा बंद करने के लिए, लेकिन आलियान के आदमी धक्का देते दरवाजा खोल चुके थे। तुम लोग बाहर रहो और जब इशारा दूं अंदर आना, आलियान उनसे कहता अंदर आ चुका था और साथ ही दरवाजा बंद हुआ था। समाहिर जैसे ही भागने के लिए मुड़ी, जब आलियान ने उसके बालों से जकड़ के उसे रोका था। किधर जा रही हो छमक छल्लो, आलियान अपनी बत्तीसी की नुमाइश करता बोला था। छोड़ो मुझे जलील मोटे गेंडे। समाहिर खुद को छुड़ाने की कोशिश में हाथ पांव चलाने लगी। शट अप, उसे जोर से धक्का देते नीचे गिराया था। समाहिर का सर जोर से टेबल से टकराने से खून बहना शुरू हो चुका था। जब आलियान फिर से उस पर झपटा था, उसका चेहरा मुट्ठी में दबोचते उसकी खौफजदा आंखों में देखने लगा। बदजात लड़की, तुम्हें क्या लगा था मुझसे यानी आलियान आफंदी से तुम बच के छुप सकोगी कहीं भी? वो दांत पीसते कर आया था। अब बारी बारी हम अय्याशी करेंगे यहाँ। तुम्हारी वीडियो इस सिरकान को सेंड होगी और फिर तुम हर रात बेच दी जाओगी। हर रात मौत के जैसे होगी तुम्हारी। समाहिर ने नफरत से उस पर थूका था। यू बिच, यू बास्टर्ड, जोर से उसे थप्पड़ मार के वो धाड़ा था। अभी बताता हूँ तुम्हें मैं, यू बिच। वो उसके कपड़े फाड़ने की कोशिश करने लगा, जब समाहिर ने जोर से उसकी टांगों के बीच अपनी टांग से मारा था। आलियान एकदम पीछे हुआ था और इसी का फायदा उठाती समाहिर अपने जख्मी वजूद को संभालती लड़खड़ाते कदमों से उठने की कोशिश करती कमरे की तरफ भागी थी। रुको जूलिया, आलियान चिल्लाता उसके पीछे लपका था। कमरे का दरवाजा उसने धार से खोला था और उसी लम्हे समाहिर एक कबर्ड में बंद हुई थी, जब आलियान मुस्कुराता उस कबर्ड के सामने खड़ा हो गया था। आह जूलिया आह, इस कबर्ड में ही होगा अब हंगामा। जबकि अंदर बैठी समाहिर थर थर कांप रही थी। अपने माथे के जख्म में सूजन को बर्दाश्त करती वो खौफजदा नजरों से दरवाजे की तरफ देख रही थी और बेहद अचानक आलियान ने धक्का दिया था। ऑपरेशन से वो अभी अभी फारिग होकर अपने रूम में आया था। अपनी सीट पे बैठ के उसने लैपटॉप ऑन किया था जो उसके अपार्टमेंट से ही कनेक्टेड था।
لیکن آن کرتے ہی اسے گڑبڑ کا احساس ہوا تھا۔ وہ جلدی جلدی دیکھنے کی کوشش کرنے لگا اور جو کچھ اسے دیکھنے کو ملا اس کی سب آنکھوں میں غصے سے سرخ دوڑے سی بن گئی تھی۔ لب بھینچے وہ سرچ پہ سرچ کرتا رہا لیکن وہاں کوئی نہیں تھا۔ سماہر۔ کانپتے دل کے ساتھ وہ بار بار دیکھنے کی کوشش کر رہا تھا لیکن سماہر کا نام و نشان تک نہیں تھا۔ سماہر۔ دھڑکتے دل کے ساتھ وہ عجلت میں اپنی جگہ سے اٹھا تھا جب اس کے روم کا دروازہ کھلا تھا اور ڈاکٹر میکائل اندر آیا تھا۔ ڈاکٹر سرکان، اٹس ارجنٹ، کسی لڑکی کو بہت بری کنڈیشن میں لایا گیا ہے، گینگ ریپ ہوا ہے، کنڈیشن کریٹیکل ہے۔ اور سرکان کو لگا جیسے وہ چٹان جیسا انسان اپنی جگہ سے ہل بھی نہیں پائے گا۔ اس کا پورا وجود جیسے لڑکھڑا گیا تھا۔ کون ہے وہ لڑکی؟ لڑکھڑاتی آواز اسے اپنی ہی آواز جیسے کھائی سے آتی سنائی دے رہی تھی۔ جولیا نام بتا رہی ہے کوئی۔ سرکان لڑکھڑا کے نیچے گھٹنوں کے بل گرا تھا۔ میرا نام جولیا ہے، جولیا، جولیا بولا کرے مجھے، آئی سمجھ؟ دور سے اسے کوئی آواز سنائی دی تھی۔ میکائل تیزی سے اس کے قریب آیا تھا۔ سرکان کیا ہوا؟ تم ٹھیک تو ہو؟ سرکان، جبکہ سرکان نم ہوتی آنکھوں سے اسے دیکھنے لگا۔ میں نے کھو دیا اسے۔ وہ اس کی زبان لڑکھڑا رہی تھی، وہ کچھ بول ہی نہیں پا رہا تھا جبکہ میکائل اسے اٹھانے کی کوشش کرنے لگا۔ سرکان اٹھو، پلیز اٹھو۔ وہ بمشکل اپنے پیروں پہ کھڑا ہوا تھا جب یشال اندر آئی تھی۔ ڈاکٹر میکائل جلدی کیجیے، اس کی کنڈیشن سیریس ہے۔ اور سرکان بے یقین نظروں سے ان دونوں کو دیکھ رہا تھا۔ سرکان تم یہیں بیٹھو، مجھے جانا ہے۔ میکائل اسے چیئر پہ بٹھا کے خود عجلت میں باہر نکلا تھا جبکہ یشال ایک گہری نظر سرکان پہ ڈالتی باہر نکلی تھی اور بالکل اچانک سرکان اپنے قدموں پہ کھڑا ہو کے کمرے سے باہر نکلا تھا۔ تیزی سے چلتا وہ کوریڈور کراس کر گیا اور آئی سی یو میں انٹر ہوا تھا جہاں اس کی لہو لہان باڈی پڑی ہوئی تھی۔ کہاں ہے سماہر؟ وہ تیزی سے بولتے آگے بڑھا تھا لیکن وہ کوئی اور تھی جو مکمل زخمی تھی۔ میکائل اور باقی ڈاکٹرز اسے حیرت سے دیکھ رہے تھے۔ سرکان؟ کون سماہر؟ اور سرکان جیسے خود میں تھا ہی نہیں۔ اس کی سب آنکھوں میں نمی اور وحشت تھی۔ بے ساختہ وہیں قبلے کی طرف رخ کر کے گھٹنوں کے بل وہ سجدے میں گرا تھا۔ یا اللہ، سماہر کی حفاظت فرمائیے۔ یشال تنے ابرو کے ساتھ اسے دیکھ رہی تھی۔ سرکان تیزی سے باہر کی طرف بھاگا تھا جبکہ یشال بھی اس کے پیچھے ہی نکلی تھی۔ ڈاکٹر سرکان، کیوں جا رہے ہیں آپ؟ ڈاکٹر سرکان؟ یشال نے اسے بازو سے پکڑ کے روکنے کی کوشش کی تھی اور اس نے بالکل اچانک یشال کا ہاتھ جھٹکا تھا۔ جسٹ شٹ اپ اینڈ ڈونٹ فالو می، وہ چلایا تھا اور تیزی سے ہاسپٹل کے احاطے سے نکلتا گیا جبکہ یشال دانت پیستی آلیان کا نمبر ملانے لگی لیکن ریسیو ہی نہیں ہو رہا تھا۔ شٹ، یہ باسٹرڈ کہاں ہے اب؟ وہ غصے سے تل ملائی تھی۔ کلک کی آواز سے دروازہ کھلا تھا۔ وہ چاروں ایک دوسرے کو معنی خیز انداز میں دیکھتے اندر داخل ہوئے تھے کہ آلیان کے بعد اب ان کی باری تھی عیاشی کی، لیکن وہ اپنی عافیت سے شاید بے خبر ہی تھے۔ تبھی ان کے اندر آتے ہی دروازہ بند ہوا تھا۔ وہ ادھر ادھر نظریں دوڑاتے لاؤنج کو دیکھ رہے تھے۔ ایک دوسرے کی طرف دیکھتے انہوں نے کندھے اچکائے تھے۔ باس، باس، ان میں سے ایک آہستگی سے آوازیں دینے لگا۔ ہم آ جائیں باس؟ لیکن مکمل سکوت تھا۔ تمہارا باس یہی ہے۔ سرد سرگوشی پہ وہ جیسے موڑا تھا۔ سامنے ہی بلیک ماسک میں انہوں نے سرد گرین آئیز کو دیکھا تھا جس میں سرخ دوڑیں تھی۔ ماتھے پہ شکنوں کا جال تھا اور پھر ایک ہی وار سے اس کی گردن ڈھلک گئی تھی اور خون کی پھوار نکلی تھی۔ کون ہو تم؟ دوسرا آگے بڑھا تھا، تیش میں۔ تمہارا یونیک سا باس، کہتا اس کا کام بھی تمام کر چکا تھا۔ باقی دو آدمی ان دونوں کی لاشوں کو دیکھ کے تھر تھر کانپنے لگے تھے۔ ہمیں معاف کر دو۔ اتنی آسان معافی نہیں ہوتی۔
نہ ہی اتنی آسان موت ہوتی ہے۔ وہ سرد لہجے میں ان کا کام تمام کرتا آگے بڑھا تھا۔ جولیا میری جان، یہ کیسے لاک کیا کبرٹ کو؟ ارے میری جان نکلو نہ باہر، مائی جولیا۔ آلیان کب سے کھڑا کبرٹ کھولنے کی کوشش کر رہا تھا جو کہ لاک تھا اور کھلنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ ارے او جولیا میری جان، اچانک اس کے منہ پہ بھاری ہاتھ رکھا گیا تھا اور اسے گھسیٹتا وہ بنا آواز پیدا کیے لاؤنج میں لے آیا تھا۔ اس کے منہ سے ہاتھ بھی ہٹا دیا تھا۔ کون ہو تم؟ وہ اس بلیک ماسک والے کو دیکھنے لگا جس کے ماتھے پہ شکنوں کا جال تھا اور سبز آنکھیں نہایت سرد تھیں۔ کیوں آئے ہو؟ اس کی سرد سرگوشی ابھری تھی۔ میں اپنی جولیا کو، اس سے پہلے وہ لینے کا کہتا۔ سرکان اس کی زبان مٹھی میں ہی دبو چکا تھا۔ جانتے ہو میں کون ہوں؟ وہ سرد سرگوشی کر رہا تھا جبکہ آلیان کی آنکھیں خوف سے باہر کو آ رہی تھی۔ اپنی زبان اس کی انگلیوں کے بیچ سے چھڑانے کی بھرپور کوشش کرتا وہ کانپ رہا تھا۔ سرکان نے پھر سے سرگوشی کی تھی، جلاد، اور ساتھ ہی اس کی زبان کاٹ کے باہر پھینک دی تھی۔ اسے دھکا دیتے پیچھے گرا چکا تھا۔ موت سے بہتر ہے تم گونگے رہو تاکہ پھر کبھی یہ نام اپنی اس کالی زبان پہ نہ لا سکو۔ سرد آواز ابھری تھی اس کی ماسک کے پیچھے سے اور آلیان درد سے تڑپتا وہیں چلا رہا تھا جبکہ سرکان کسی کو کال ملانے لگا۔ نظریں اس کی اب کمرے کے دروازے پہ تھی۔ مڑ کے وہ لمبے ڈگ بھرتا کمرے میں جا چکا تھا۔ دروازہ بند کرتا وہ کبرٹ کے سامنے آ کے کھڑا ہوا تھا جو اس نے ڈریسنگ روم میں اسپیشل کبرٹ بنوائی تھی۔ جس کے اندر ایک چھوٹے روم کے جتنی جگہ تھی۔ اپنا ماسک اپنی ناک سے ہٹاتا وہ پاسورڈ انٹر کرنے لگا۔ ماتھے پہ اب بھی شکنوں کا جال بچھا ہوا تھا جبکہ اندر کھڑی ریوالور ہاتھ میں لیے خوفزدہ نظروں سے اس آہٹ کو سن رہی تھی جو اسے وہیں ایک گوشے میں رکھی ملی تھی۔ دروازہ جیسے ہی کھلا وہ جلاتی ریوالور تان چکی تھی۔ سرکان نے لب بھیجے اس کی ابتر حالت کو دیکھا تھا۔ چہرے پہ زخم تھے جن سے خون بہہ رہا تھا۔ بھیگی آنکھوں میں خوف تھا۔ اس نے اپنی مٹھیاں بھینچ لی تھی غصے سے جب سماہر آگے بڑھ کے اس کے سینے سے لگی تھی۔ سرکان، وہ رونے لگی تھی جبکہ سرکان نے بنا کچھ کہے اس لمحے اسے باہوں میں بھر لیا تھا اور سماہر پرسکون سی ہو چکی تھی۔ آج رات پھر محفل سجی تھی اور نشمیہ عرف اپسرا سب کی نظروں کا مرکز بنی ہوئی تھی۔ وہ جو کئی راتوں سے کٹ پتلی بنی ہوئی تھی، یہاں آئے ہر مرد کی ذاتی پراپرٹی، آج بھی اپنی اداؤں سے، اپنے رقص سے اس کی بلکاتی نیم اوریاں کمر پہ سب کی نظریں پھسل رہی تھی۔ وہ یوں ہی ڈانس کرتی ٹیبل سے ٹیبل تک جا رہی تھی جب اچانک ایک ٹیبل پہ پہنچ کے اسے رکنا پڑا، پل بھر کے لیے نہیں، کیونکہ وہ کوئی اور نہیں حقان تھا، ASP حقان ابراہیم، جو اس کی بربادی کا سبب بنا تھا، جو اس کے اس کراہیت بھرے ماحول میں آنے کا سبب بنا تھا۔ اور پھر لب بھینچے اسے چیلنجنگ نظروں سے دیکھتی وہ دوسری ٹیبل پہ گئی تھی۔ اس شخص کو اپنی اداؤں سے لبھاتی وہ بہت کچھ باور کروا رہی تھی۔ اسے سخت نظروں سے دیکھتے حقان ابراہیم کو تبھی وہ جھٹکے سے اپنی جگہ سے اٹھا تھا اور ایک ہی پل میں اس کے قریب پہنچ کے اسے کمر سے تھام کے اپنے قریب کھینچا تھا۔ آج رات تم میرے ساتھ جا رہی ہو، وہ اس کے کان کی لو پہ اپنے لب رکھتا سرگوشی میں بولا تھا۔ گو ٹو ہیل، وہ بھی ہلکی آواز میں غررائی تھی۔ اور پھر حقان اسے لیے طاہر شاہ کے پاس پہنچا تھا۔ کیا مسٹر طاہر شاہ، اتنا حق تو میرا بھی ہے آپ کی اس دوشیزہ پہ۔ چونکہ طاہر شاہ نے اسے کبھی نہیں دیکھا تھا تبھی پہچان بھی نہیں پایا اور کچھ اس نے گیٹ اپ تھوڑا بہت چینج کیا تھا۔ نشمیہ نے جزبوط ہو سے اس کی گرفت سے خود کو آزاد کرنے کی کوشش تھی لیکن بے سود۔ ارے حقان صاحب، آج رات کیا ہر رات آپ کے نام، جب جب آپ چاہیں۔ طاہر شاہ اس کے قدموں میں بچھ رہا تھا، جیسے رقم بھی تو کافی بھاری دی تھی اس نے، اور یوں حقان اسے لیے روم میں آیا تھا۔ دروازہ لاک کر کے وہ اسے کمرے کے بیچوں بیچ چھوڑ کے اب پورے کمرے کی تلاشی لے رہا تھا۔ واش روم چیک کیا، وارڈروب، ٹیبل، دراز، ادھر ادھر کوئی ہڈن کیمرہ نہ ہو، اور نشمیہ لب بھینچے اسے دیکھ رہی تھی۔ جب وہ اطمینان کر چکا تو اس کے قریب آیا۔
आई एम सॉरी नशमिया, लेकिन नशमिया ने उसके हाथ झटके थे। नशमिया नहीं अप्सरा, वो उसकी आंखों में सर्द मोरी से देखती बोली थी। हक्कान नजरें चुरा गया जब नशमिया ने उसका हाथ पकड़ के अपनी गर्दन पे रखा था। तुम खुद उतार रहे हो या मैं उतारूं? हक्कान ने सख्त नजरों से उसे घूरा था। पहली दफा तुमने उतारा था मेरा ड्रेस, दूसरी दफा फाड़ दिया गया मेरा ड्रेस, तीसरी दफा मिलके उतारे थे हमने ड्रेस, चौथी दफा मैंने खुद उतारा था ड्रेस, और अब मैं एक्सपीरियंस हो चुकी हूँ, मुझे कोई मसला नहीं है। एएसपी हक्कान इब्राहिम। हक्कान की आंखों में सिर्फ डोरें सी बन गई थी, जबकि नशमिया भीगी आंखों में नफरत लिए उसे देख रही थी। जब पहली बार खुद को बेलिबास कर दिया था तब मुझे समझ जाना चाहिए था कि मेरा अंजाम बहुत बुरा होगा। क्यों आए हो अब, क्यों? वो चिल्लाई थी और साथ ही उसे धक्का दिया था। इस गंदगी में फेंक गए थे तुम मुझे अपने हाथों से, तो अब क्यों तमाशा देखने आए हो? देख रहे हो ना कि मैं नशमिया से अप्सरा बन गई हूँ, एक आम सी लड़की से प्रोस्टिट्यूट बन गई हूँ। मेरा जिस्म मेरी मर्जी के बिना नोचा जाता है हर रात, बार बार वही अजियत, वही कराहियत, हराम मोहब्बत का हराम अंजाम। मोहब्बत के नाम पे 100 बार बिकने वाली रखेल। हक्कान ने खींच के उसे खुद से लगाया था। उसकी आंखें शिद्दत जब से सुर्ख हो रही थी। आई एम सॉरी नशमिया, मुझे माफ़ कर दो, मुझे माफ़ कर दो प्लीज़ नशमिया, मैं गलत कर गया तुम्हारे साथ, लेकिन अब सब ठीक करने आया हूँ, कुछ ठीक नहीं होने वाला। वो उससे दूर होती चिल्लाई थी, मैं अप्सरा से कभी नशमिया नहीं बन सकूंगी। जिस काम के लिए आए हो वो करो और मेरी कीमत चुका के चलते बनो। इसी काम के लिए आया हूँ, वह कहता उसके करीब हुआ था, तुम्हें यहाँ से ले जाने, उसने पुरसा अंदाज में कहा था। इससे पहले नशमिया को समझ पाती, वो पैंट पॉकेट से रुमाल निकाल के उसके मुंह पे रख चुका था और वो लुढ़क के उसके सीने पे गिरी थी। उसने जल्दी से कॉल मिलाई थी। तो कैसा लगा फिर मेरा झटका, बताना ज़रूर। क्या लगता है आपको, हक्कान ले जा पाएगा नशमिया को? और क्या इतना आसान है नशमिया से अप्सरा से वापस नशमिया बनने का सफ़र? देखते हैं आगे क्या होता है। फिर मिलूंगी आपसे नई एपिसोड के साथ। अस्सलाम वालेकुम।